أكيد يعني كذا كنا فجيس ومن يسأل يوم كبير أما تبين كبير يوم برا إيه كبير قام كابوس تاني ما نتبع بس لبعض كابوس تاني كذا بس إيه أسيسة تجيبنا بيا ما تبي ثروتان سالكي ناقا سالكي وجي سالكي كسيا جاجيرا तो कोटला मसाली बढ़ जाके डाला है माय करे यार है ना चस यूरोप के मेरा आता है बड़ा हो सकते हो एक वो बड़े से ना करना नगासा का कब आशीष करनी बिया माता सा करनी था लोग आते लोग आते तो अब हम चुमाना करने में सिया जाएगा सगले बुक्का Aku